बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर और आप देख रहे हैं मुझे यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के ही सियासी मंज़रनामे के ऊपर। और जो पाकिस्तानी सियासी मंज़रनामा है ये रोज़ाना की बुनियाद पर तब्दील हो रहा है। कभी ऐसा महसूस होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है वो दबाव का शिकार है, कभी एस्टेब्लिशमेंट दबाव का शिकार नज़र आती है, और कभी ऐसा लगता है जैसे कि अपोजिशन की जो जमातें हैं जो कि इमरान खान को या फिर वफाकी हुकूमत को या फिर एस्टेब्लिशमेंट को परेशान करने की कोशिश कर रही हैं, वो ख़ुद परेशान होते दिखाई दे रहे हैं। इस्तीफ़ों से लेकर JUI टूटने तक, JUI के टूटने से लेकर पीपल्स पार्टी के PDM से निकलने तक, PDM बनने से लेकर PDM बिगड़ने तक या PDM टूटने फूटने की जो ख़बरें हैं वो रोज़ाना की बुनियाद पर आती हैं। हुकूमत के अंदर भी इख्तलाफात नज़र आते हैं। इख्तलाफात के ऊपर कोशिशें भी की जाती हैं कि इनको जो है वो ख़राब किया जाए, मज़ीद ताल्लुकात को ख़राब किया जाए और इत्तेहादियों को तोड़ा जाए। तो इस वक्त सियासी मंजरनामे के ऊपर 2-4 चीज़ें चल रही हैं। उसके ऊपर जो इनसाइड स्टोरीज़ हैं वो भी आपके साथ आज शेयर करूँगा। वफाकी हुकूमत से MQM नाराज़ हो रही है और MQM की नाराज़गी का फ़ायदा उठाने के लिए जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो सामने आ रही है। अब एक नया इंटरेस्टिंग सिचुएशन पैदा हो रही है, वो भी आज के मौजू में शामिल होगी। लेकिन सबसे अहम बात इस वक्त ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, जो कि मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, साबिक वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं, वज़ीर पानी बिजली भी रहे हैं और मुस्लिम लीग नून के सियालकोट में बड़े अहम रहनुमा समझे जाते हैं। इनकी गुज़श्ता रोज़ गिरफ़्तारी हुई है नैब की जानिब से, नैब लाहौर की जानिब से इन्हें इस्लामाबाद में गिरफ़्तार किया गया। आज इस्लामाबाद की अदालत में इनको पेश किया गया और उनका राहदारी रिमांड मंजूर कर लिया गया, जिसके बाद इनको अब लाहौर मुंतकिल किया जा रहा है, या फिर अब तक इतलात के मुताबिक किया जा चुका होगा, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक। तो एक तो उनकी गिरफ़्तारी को लेकर पाकिस्तान के इस्लामाबाद के बिलखुसूस सियासी सहाफ़ती हलकों में बड़ी अहम बातें चल रही हैं कि ख्वाजा आसिफ की गिरफ़्तारी के बाद कौन कौन से ऐसे रहनुमा हैं जो गिरफ़्तार हो सकते हैं। और ये भी बात चल रही है कि ख्वाजा आसिफ के बाद मुस्लिम लीग नून और बिलखुसूस PDM के लिए जो जनवरी होगा वो भी भारी साबित होगा। ये भी हम आज बताएँगे। ख्वाजा आसिफ की गिरफ़्तारी को मामूली ना समझा जाए। ख्वाजा आसिफ शहबाज शरीफ कैंप के वो हिस्से में हैं या उनमें शामिल हैं, और शाहिद खाकान अब्बासी, मरीम नवाज़ और अपना नवाज़ शरीफ के कैंप में हैं। ऐसा होता था जब पार्लियामेंट हाउस में कुछ गुफ्तगू होती थी या बातचीत होती थी या मीटिंग्स होती थी मुस्लिम लीग नून की, और अगर वहाँ पर शाहिद खाकान अब्बासी बैठे होते थे तो ख्वाजा आसिफ उस मीटिंग में ही नहीं आते थे। ख्वाजा आसिफ के ऊपर ये भी मुस्लिम लीग नून के हिस्सों में ये बात की जाती है कि ख्वाजा आसिफ जो हैं वो डबल गेम खेलते हैं, ये एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी राब्ते में रहते हैं और पार्टी के साथ भी। लेकिन ये शहबाज शरीफ की गेम होती है, बेसिकली शहबाज शरीफ के साथ इसलिए चलते हैं। शहबाज शरीफ की एक पॉलिसी है कि इदारों के साथ ना बिगाड़ा जाए, इदारों के साथ मिलकर चला जाए, और ये जो इदारों को कटहरे में खड़ा करने वाली पॉलिसी है ये नहीं होनी चाहिए। बहरहाल मजबूरी है मुस्लिम लीग नून के अंदर, उन्हें रहना है। तो ये बात भी चल रही है कि ख्वाजा आसिफ की जो गिरफ़्तारी है बेसिकली उन्होंने ऐसे समझ लें कि इस सारे प्रोसेस से बचने के लिए या कुछ इस तरीके से कि उन्होंने चीज़ें बताई नहीं ताकि सारी मामले से पीछे हो जाएं। बहरहाल इनकी तहकीकात चल रही हैं और अब ये चीज़ ज़ेर बहस है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर से मज़ीद भी गिरफ़्तारियाँ मुतवक्के हैं। और मेरे ज़राए हैं नाज़रीन वो ये बता रहे हैं कि 5 से 6 ऐसे लोग हैं जिनकी तहकीकात चल रही हैं और हो सकता है मुनासिब मौके के ऊपर उनको गिरफ़्तार किया जाए। सेनेट इंतखाबात से पहले जो भी सेनेट इंतखाबात की राह में रुकावट होंगे, या फिर वो लोग जो अपनी तहकीकात में सपोर्ट नहीं कर रहे, हो सकता है उनको गिरफ़्तार कर लिया जाए। नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो हो या फिर अपना एंटी करप्शन पंजाब डिपार्टमेंट हो, ये सारे एक्टिव हैं और इन्होंने मतलब ये कि जो करप्शन करने वाले हैं, ये जो माजी के हुक्मरान रहे हैं, उनके ऊपर जो इल्ज़ामात हैं उनकी तहकीकात इदारे ये कर रहे हैं। तो बड़ी रिकवरीज़ भी हो रही हैं। तो गिरफ़्तारियाँ भी अब मुतवक्के हैं कि जनवरी और फरवरी में इनकी गिरफ़्तारी मुतवक्के है कि इन लोगों को गिरफ़्तार किया जाए। एहसन इकबाल को पहले गिरफ़्तार किया जा चुका है, उनसे तहकीकात भी की जा रही हैं। नारोवाल में जो स्पोर्ट्स सिटी या फिर स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स बनाया गया था, इसके ऊपर उन्होंने कहा कि मिसयूज़ ऑफ फंड्स किया था, उसकी तहकीकात अभी भी नैब में चल रही हैं, नैब कोर्ट में चल रही हैं। वहाँ पर अब तो केस के हद तक पहुँच चुके हैं, तो वो ज़मानत पर हैं। तो चांसेस हैं कि एहसन इकबाल भी शायद गिरफ़्तार हो जाएं। इसके अलावा राना सनाउल्लाह भी जो है वो कह सकते हैं कि एक उस लिस्ट में या फिर उस निशाने पर हैं कि इनको भी गिरफ़्तारी इनकी मुतवक्के है
کیونکہ رانا ثناءاللہ پہلے بھی منشیات والے کیس میں جو اینٹی نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ ہے یا پھر فورس ہے یا پھر ادارہ ہے اس کی جانب سے ان کو گرفتار کیا گیا اور وہ بھی ضمانت پر ہیں۔ اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کے ایک اور بڑے رہنما ہیں شاہد خاقان عباسی، سابق وزیر اعظم پاکستان ہیں، ان کے اوپر بھی LNG والا معاملہ تھا، مس یوز آف فنڈز بھی تھا، ایسڈ بیانڈ مینز بھی ہیں۔ ان سب کو ایسڈ بیانڈ مینز کے ساتھ ساتھ یہ جو مس یوز آف فنڈز ہیں یا پھر کرپشن کی جو ایلیگیشنز ہیں ان کے اوپر بھی ان کی تحقیقات چل رہی ہیں، تو ان کی بھی گرفتاری ایک متوقع ہے۔ دو اور لوگ ہیں، ملک ابرار ہیں، رکن قومی اسمبلی رہے ہیں، یہاں راولپنڈی سے ان کا تعلق ہے، خطہ پٹوار کے یہ مسلم لیگ نون کے بڑے سرکردہ رہنما ہیں، ان کی بھی گرفتاری کے چانسز ہیں۔ اور راجہ پرویز اشرف کے مقابلے میں راجہ اخلاص جاوید اخلاص ہیں، انہوں نے مقابلہ کیا تھا اور وہ مسلم لیگ نون کے بڑے امپورٹنٹ عہدے پر ہیں، صوبے کے سیکٹری ہیں، تو ان کی بھی گرفتاری کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ اور یہ کچھ لسٹ ہے جو اس وقت زیر گردش ہے اسلام آباد کے سیاسی حلقوں میں کہ ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ جو مسلم لیگ نون کی جو نائب صدر ہیں مریم نواز وہ بھی بکھلاہٹ کا شکار ہیں، یا پھر وہ جس طریقے سے باتیں کر رہی ہیں ان کو پتہ ہے کہ اب ہمارے حالات خراب ہونے والے ہیں۔ تو اداروں نے ایکشن لینا شروع کر دیا ہے کرپشن کے اوپر بھی، اور ایک گیم جو ہے وہ بڑے اہم مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کو کمزور کرنے کے لیے جو پیپلز پارٹی نے PDM کے بڑے فیصلے سے انحراف کیا ہے، وہ بڑا فیصلہ یہی کہ اسمبلی سے استعفے والا، اس کے مقابلے میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے کاؤنٹر اسٹریٹجی یہ بنائی گئی ہے کہ وہ جو اتحادی جماعتیں ہیں مسلم پاکستان تحریک انصاف کی، ان کو رابطہ کیا جائے گا اور ان کو اپنے ساتھ ملا کر حکومت کو مزید کمزور کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ پہلی کوشش تو انہوں نے یہی کی کہ اختر مینگل کو نکالا گیا، پارٹی حکومت سے انہوں نے خود نکل گئے، ان کو ساتھ ملایا گیا۔ تو اب جو اتحادیوں کے لسٹ میں جو اہم اتحادی ہیں، وزیر کاف لیگ بھی ہے، اس میں بلوچستان عوامی پارٹی بھی ہے، اور اس کے علاوہ GDA گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس جس کے سربراہ پیر پگاڑا ہیں، اور اس کے تو فیڈرل منسٹر بھی اس وقت موجود ہیں کیبنٹ میں، فہمیدہ مرزا ہوں یا پھر میاں محمد سومرو ہوں، جن کے بارے میں یہ بھی بات کی جا رہی تھی کہ میاں محمد سومرو شاید پاکستان کے اگلے وزیر اعظم ہوں۔ وہ بڑی کہانیاں چلی تھیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ ساری کہانیاں ختم ہو گئیں۔ تو یہ وفاقی وزراء بھی موجود ہیں، ان کے بھی گلے شکوے ہوتے ہیں۔ MQM بھی پاکستان کی اتحادی حکومت کی اتحادی ہے، یہ بھی بڑی آج کل ناراض چل رہی ہے۔ تو اب پہلے مرحلے میں پیپلز پارٹی نے یہ کوشش کی ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ رابطہ کیا جائے، ان کے ساتھ رابطے بھی ہو چکے ہیں، اور MQM کے جو کراچی سمیت جو حیدرآباد میں جو مردم شماری ہوئی تھی مسلم لیگ نون کے دور میں، اس کے اوپر اعتراضات تھے، اور اس اعتراضات کو وفاقی حکومت نے پس پشت ڈالا ہے، اور یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو موجودہ سٹیٹس ہے مردم شماری کا اس کے مطابق ہی اس کو ایکسیپٹ کیا جائے، اور انہی کے مطابق جو ہے وہ جو حلقہ بندیاں ہیں بلدیاتی انتخابات کی وہ کی جائیں گی، اور باقی معاملات کیے جائیں گے۔ تو اس کے اوپر MQM پاکستان وفاقی حکومت سے ناراض ہے، اور اس کے بعد پیپلز پارٹی نے ان سے رابطہ کیا ہے کہ کیونکہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں سندھ حکومت کے چیف منسٹر بھی ہوں گے، تو اس میں لائزن ان سے بات چیت وہی موقف جو ان کا ہے وہ آگے رکھا جائے گا، اور پیپلز پارٹی یہ کوشش کرے گی کہ ہم یہ جو مردم شماری ہے اس کے نتائج جاری نہیں کروانے دیں گے، اس میں آپ ہمارا ساتھ دیں۔ تو پیپلز پارٹی اب کاؤنٹر اسٹریٹجی اس کی یہی ہے کہ حکومت کی اتحادی توڑیں۔ اب دیکھتے ہیں حکومت اس میں کس حد تک کامیاب ہوتی ہے کہ پیپلز پارٹی کی اسٹریٹجی کو ناکام بنا سکیں۔ تو ناظرین، پاکستان کا جو سیاسی کھیل ہے وہ اب دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ کل فیصلہ بھی ایک بڑا ہوگا اسپیکر کی جانب سے، اور جو کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بلایا جانا ہے اس سے پہلے پیپلز پارٹی حکومت کے ساتھ کیا کرتی ہے۔ بہرحال ایک بات تو طے ہے کہ استعفے نہیں آ رہے، اور سینیٹ انتخابات اپنے وقت پر ہونے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہوں۔